बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वसीम बादामी। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, दुनिया के कई ममालिक से बड़ा शहर बारिश होने की वजह से और पानी आने की वजह से इस वक्त डूब चुका है। और ये कोई नई दास्तान नहीं है। इस शहर का मामूल ये है कि अगर यहाँ पर बादल छा जाएं और ये लगे कि जनाब बारिश होने वाली है, तो लोग अपने मामूलात ज़िंदगी यूँ तब्दील कर देते हैं। ऐसे नहीं कि वरना तो इस शहर में बारिश होती नहीं है, तो लोगों को इसको एंजॉय करना चाहिए, सेलिब्रेट करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं। लोग अपनी मसरूफियात तर्क कर देते हैं। लोगों को जल्दी होती है कि फ़ौरन घरों में पहुँच जाएँ। हमारे दफातर में भी आज जिस तरह जैसे भी सारा सिलसिला हुआ, लोग फ़ौरी अपने घरों को रवाना हो गए कि यानी कि ऐसा लगता है कि कोई रहमत नहीं आ रही बल्कि कोई ज़हमत आ रही है। और ये शहर का मामूल है, और ये मामूल है सालों से। और आज का दिन कोई मुख्तलिफ नहीं है। ज़रा सिंध असम्बली का अहवाल देखिए कि जहाँ पर ज़ाहिर हमारे जो सारे मुअज़्ज़ज़ मेंबरान हैं वो कानून साजी कर रहे होते हैं, और ये इस हवाले से कराची के पॉश इलाकों में इसका तस्वुर से इसका शुमार किया जाता है। लेकिन सिंध असम्बली का अहवाल ये PECHS अगेन कराची का एक बड़ा मशहूर मारूफ इलाका है। आप उसका हाल भी देखिए। और कि गाड़ी ये एक गाड़ी है जो आपको थोड़ा बहुत जो नज़र आ रहा है, ये आपको शायबा ना हो कि कुछ और है। ये गाड़ियाँ हैं और ये एक घर है, और घर के अंदर भी पानी दाखिल हो गया। आगा खान अस्पताल कराची का सबसे बड़ा अस्पताल है। अगर हम आगा खान अस्पताल की भी फुटेज दिखा सकें तो आगा खान अस्पताल के बाहर की भी फुटेज अगर हम दिखा सकें तो जनाब वो भी दिखाइएगा। नागन चौरंगी की अगर हम फुटेज दिखा सकें कि नागन चौरंगी की क्या सूरत हाल है। ये अगेन कराची का एक और मशहूर व मारूफ इलाका कि जहाँ पे सूरत हाल है। डिफेंस सबसे ज़्यादा पॉश इलाका तस्वुर किया जाता है। और चूँकि हमारे सिंध असम्बली के दोस्तों को शिकवा भी था पीपल्स पार्टी के कि जनाब आप डिफेंस का नहीं बता रहे। नहीं जी, क्यों नहीं बता रहे? डिफेंस में भी पानी जमा है, और डिफेंस में पानी जमा होने का तो जवाब यूँ भी नहीं बनता कि ज़ाहिर है वहाँ तो टैक्स कलेक्शन वो सारा सिलसिला एक अलग मामला होता है, लेकिन डिफेंस में भी सूरत हाल ऐसी ही है। और फिर आप आगे चलते चले जाइए। मैं आपको मुख्तलिफ इलाके गिनवाता चला जाऊँ। अब से कुछ देर पहले वफाकी वज़ीर ने अली ज़ैदी साहब ने एक फुटेज ट्वीट की है। ज़रा वो एक घर का हाल है, और ऐसे बहुत सारे घर हैं कराची में। सिर्फ अक्स के तौर पर वो एक घर का हाल भी देख लीजिए कराची के इलाके। दिखाइएगा जनाब। 49 ब्लॉक 6 सबमर्ज्ड इन वाटर। ये देखें आप, पूरा ड्राइंग रूम हमारा जो तबाह बर्बाद हो चुका है। ये हमारा वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब, कराची मेयर वसीम अख्तर। ये एक घर का हाल है, और कराची वालों का हाल ये है कि वो अजीब है। वो कभी इस बात पे शिकवा कर रहे होते हैं कि पानी नहीं है, और कभी इस बात पे शिकवा कर रहे होते हैं कि पानी बहुत है। तो बहुत ही नाशुक्र लोग हैं, कोई ख्याल ही नहीं है, कोई तमीज़ ही नहीं। हर वक्त शिकवे ही लगे रहते हैं उनको। पानी के लिए तरस रहे होते हैं, ये ले आ गया पानी, खुद घरों तक आ गया है तो भी कह रहे हैं कि तो ये बड़ा मसला है कराची वालों का। खुश नहीं होते, हर बात पे शिकवे ही करते रहते हैं हर वक्त। मुख्तलिफ स्टेक होल्डर से हम बात करेंगे। आगाज़ गुफ्तगू है गवर्नर सिंध हमारे साथ मौजूद है, जनाब इमरान इस्माइल साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर ये बताइएगा, जाहिर है आप इस वक्त वफाक के नुमाइंदे हैं और पीपल्स पार्टी की यहाँ पर सिंध हुकूमत है, तो इस वक्त एक आइडियल कोऑर्डिनेशन होना चाहिए शहर के इन हालात की बिना पर। आपका और सिंध गवर्नमेंट का वो कोऑर्डिनेशन एग्जिस्ट करती है सर? वसीम, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे आज बुलाया इस अहम मौके पर। मैं समझता हूँ कि जो कोऑर्डिनेशन नजर आना चाहिए था वफाक और सूबे का, जो पिछले 20-25 साल से नजर आना चाहिए था, वो दिखा नहीं किसी सूरत भी। और अब आज की जो सिचुएशन है वो ये है कि एक लास्ट डिच एफर्ट हो रही है कराची और सिंध के अर्बन सेंटर्स को बचाने की, जिसके लिए एक कमेटी कायम की गई है। इसमें पीपल्स पार्टी के 3 वज़रा हैं, जिसमें मुराद अली शाह भी इसमें शामिल हैं, और वफाक के भी 3 वज़रा हैं, जिसमें अली ज़ैदी, असद उमर और अमीनुल हक उसमें शामिल हैं। और उसके साथ साथ NDMA के चेयरमैन उसमें होते हैं, उसमें FWO के चेयरमैन होते हैं, उसमें जहाँ ज़रूरत पड़ती है वहाँ दीगर इदारों को भी बुलाया जाता है। और उसके साथ भरपूर ये कोशिश हो रही है कि बगैर किसी पॉलिटिकल एफिलिएशन के या बगैर किसी पॉलिटिकल झंडाबाजी के ये कोशिश कर ली जाए एक बार कि कराची को बचा लिया जाए किसी सूरत, और उसमें सब सीरियस नजर आते हैं। और मुझे उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि शायद ये कमेटी किसी सूरत कामयाब हो जाएगी। लेकिन हैविंग सेड दिस वसीम, मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि जो लोगों की उम्मीदें हैं ना कि कमेटी बन गई, FWO आ गई, NDMA आ गई, वफाक ने इसके अंदर इंटरसेप्ट कर लिया और ये बस अब फौरी तौर से ठीक हो जाएगा, ये फौरी तौर से ठीक होने वाला काम नहीं है।
اس کے اندر بگاڑ پچھلے 30-35 سال سے ہوا ہے. کراچی کے نالوں کو بیچ دیا گیا ہے, لیز کیا گیا ہے, چائنا کٹنگ کی گئی ہے. اس کے اندر وہ لوگ جو پچھلے 30 سال سے سندھ میں حکومت کر رہے ہیں یا حکومت کا کسی طور سے حصہ رہے ہیں, وہ ذمہ دار ہیں اس سارے ڈبیکل کا. لیکن ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ پچھلی باتوں کو دفع کریں, آگے بڑھیں, اور ہم یہ جو اس وقت برے حالات ہیں, ابتر حالات ہیں کراچی کے لوگوں کے, دکانوں میں 6-6 فٹ پانی, فرنیچر کی دکانوں میں, لیاقت آباد آگے آپ چلتے جائیں پانی آ گیا ہے. ناظم آباد میں آپ دیکھیں لوگوں کے گھروں کے اندر پانی داخل ہو گیا ہے, اور رنگی ٹاؤن کے اندر تو ایک طغیانی کا سین ہے. لگتا ہی نہیں کہ کوئی شہری علاقہ ہے, لگتا ہے کوئی سمندری علاقہ ہے جس کے اندر کشتیاں چلنی چاہیے, یا لوگ ڈائیویں مار رہے ہیں مکان کی دوسری تیسری منزل سے اور انجوائے کر رہے ہیں اس کو. وہ ایک ہاربل سچویشن کراچی کی ہوگی. تو سر یہ تو آپ نے فیوچر کا بتایا کہ ہوپ فلی حالات بہتر ہوں گے, لیکن ابھی ایز وی اسپیک رائٹ ناؤ بھی شہر ایک بہت ان یوزول سچویشن سے گزر رہا ہے, اور یہ جو حالیہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس کے بعد یہ پہلی اس طرح کی صورتحال آئی ہے. تو ابھی آپ کوارڈینیشن میں آپ کے اور سندھ گورنمنٹ کے درمیان ریلیٹیولی کوئی بہتری محسوس کرتے ہیں, ابھی ایز وی اسپیک وہ معمول کی ہے, یعنی کہ آئیڈیل نہیں ہے؟ نہیں, ظاہر ہے کہ آئیڈیل سچویشن تب تک نہیں ہے, لیکن کوشش ہی ہو رہی ہے کہ وہ آئیڈیل سچویشن کریٹ ہو جائے, اور وہ اس معنی کر کے ہو جائے کہ ہم اپنے پولیٹیکل ایجنڈاز کو سائڈ پہ رکھ کے اس معاملے کو نمٹا لیں کسی صورت کی. کم سے کم کراچی کے جو 4-5 بڑے مسائل ہیں, جس میں پانی کی سیوریج لائن کی یا رین اسٹارم واٹر کی نکاسی ہے, یا جو سمندر کے اندر فضلہ ہم ڈال رہے ہیں اس کو ہم کریکٹ کر سکیں کسی صورت, یا ہم جو کراچی میں پینے کا پانی ہے K4 کی صورت میں وہ پہنچا سکیں. پھر وہ ٹرانسپورٹیشن کی بات ہوئی اس کمیٹی. آپ کا وزیر اعلیٰ سندھ سے مسلسل رابطہ ہے ابھی اس وقت؟ میرا وزیر اعلیٰ سندھ سے مسلسل رابطہ رہتا ہے. میں نے اس کمیٹی کی 2 میٹنگز اٹینڈ کی ہیں, اور اس کی فارمیشن تک میں ان کے ساتھ رہا. ظاہر ہے اس کے بعد وہ معاملہ یہ طے ہوا تھا کہ وفاق اور صوبے کے جو نمائندے ہیں وہ اس کے اندر شامل ہوں گے. تو اس میں 3 منسٹرز وفاق سے اور 3 منسٹرز صوبے سے اس کے اندر موجود ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کو مانیٹر کریں دن رات ہر چیز کو. آج بھی میری علی زیدی سے کافی ڈیٹیل اس کے اوپر بات چیت رہی. وہ اس کی فنڈنگ کو بھی دیکھ رہے ہیں کس طرح سے مزید اس کے اندر فنڈنگ کی گنجائش ہو, تو وہ بھی کی جائے. سر اب ایڈمنسٹریٹر کراچی کی بھی بات ہو رہی ہے, تو کیا کون ہار ہیں ایڈمنسٹریٹر آپ کے علم میں؟ مجھے نہیں, الگ الگ نام آتے رہتے ہیں وسیم, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایڈمنسٹریٹر کراچی جب تک تمام سٹیک ہولڈرز کراچی کے تعاون سے یا مشاورت سے نہیں آئے گا, یہ بات خرابی کی طرف جائے گی. اس میں بہتری کی گنجائش کم نظر آتی ہے مجھے. نہیں, یعنی کوئی بھی ایڈمنسٹریٹر اگر آ جائے گا تو وہ آپ لوگوں کے لیے قابل قبول ہوگا؟ نہیں, ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ کوئی بھی ایڈمنسٹریٹر آ جائے وہ قابل قبول ہو. ظاہر ہے کہ اگر مشاورت سے آئے گا اور نیوٹرل ایڈمنسٹریٹر آئے گا, ایسا شخص آئے گا جو کراچی کے تمام سٹیک ہولڈرز کو قابل قبول ہوگا, کراچی میں رہنے والوں کو سمجھ آئے گا کہ ہاں یہ ہے. اور نمبر 1 چیز اس میں یہ ہے کہ اس کا تعلق کراچی سے ہوگا. باہر سے آنے والا جو ہے وہ شاید قابل قبول نہ ہو کراچی کو, کراچی کا ہو, اور آپ لوگوں کو بھی آپ سمیت سب کو اعتماد میں لیا جائے تو ہی قابل قبول ہوگا, ورنہ نہیں ہوگا. جی ظاہر ہے, بالکل ایسا ہی ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. سندھ کے گورنر عمران اسماعیل صاحب کہتے ہیں کیونکہ ایڈمنسٹریٹر کراچی تعینات ہونا ہے, ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی ایڈمنسٹریٹر تعینات کر دیا جائے گا اور ہم اسے قبول کر لیں گے. کراچی سے ہونا چاہیے, کراچی کا ہونا چاہیے, اور ہمیں بھی اس پہ اعتماد میں لیا جائے, ورنہ قابل قبول نہیں ہوگا. یہ اس وقت کی کراچی کی صورتحال. ہمارے ساتھ معزز مہمان گرامی موجود ہیں. یہاں اسٹوڈیو میں میرے ساتھ تشریف فرما ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے سندھ اسمبلی کے پارلیمنٹری لیڈر ہیں جناب حلیم عادل شیخ صاحب. سر تھینک یو ویری مچ. پیپلز پارٹی, پاکستان تحریک انصاف, سوری میں روانی میں بہت معذرت چاہتا ہوں, پاکستان تحریک انصاف کے بھائی سندھ اسمبلی پارلیمنٹری لیڈر حلیم عادل شیخ صاحب, بہت نوازی, بہت شکریہ. پیپلز پارٹی کے امتیاز شیخ صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرمائیں, جو کہ سندھ کے منسٹر ہیں فار انرجی. بہت بہت شکریہ حلیم عادل شیخ صاحب. متحدہ قومی موومنٹ سے جناب فیصل سبزواری صاحب تشریف فرمائیں. ظفر عباس بھی ہمارے ساتھ, جو کہ JDC کے حوالے سے, اور آف کورس وہ بھی کراچی کے ہر گلی ہر محلے میں پہنچے, بہت ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں. میں چاروں کا بہت بہت شکر گزار ہوں. آپ کی اجازت سے امتیاز شیخ صاحب سے, سر کوئکلی اگر آپ سے آغاز کروں امتیاز شیخ صاحب, یہ بن سکتی ہے کوئی ایسی آئیڈیل سچویشن جس کا بھی گورنر سندھ نے امید ظاہر کی, اور ایڈمنسٹریٹر کراچی جو اب لگنا ہے جب بھی, تو وہ ایسا ہی ہوگا کہ سب کو اعتماد میں لے کے, چونکہ وہ کہہ رہے ہیں ورنہ نہیں مانیں گے مگر سب کو اعتماد میں لے کے کراچی کا نہیں ہوا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ صاحب. یہ جو کراچی کی صورتحال کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں, اور جو آئیڈیل صورتحال کے بارے میں جو آپ پوچھ رہے ہیں, تو ڈیفینیٹلی کراچی میں مطلب کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ اس طرح کی صورتحال بن جائے کہ سندھ گورنمنٹ کی جو سپورٹ میں
फेडरल गवर्नमेंट ने मतलब NDMA को या बाकी को जो इदारे हैं FWO को या इवन अपने नुमाइंदे भेजे हैं फेडरल गवर्नमेंट के, तो हम तो मतलब उनको वेलकम करते हैं और वेलकम किया है इनको, और 2 मीटिंग हो चुकी हैं। और हमारी कोशिश यही है कि मतलब जो सिंध गवर्नमेंट की जो अपना काम है, जो कारोबार जो उन्होंने चलाना है, जिस तरह बेहतर करना है, उसमें अगर ये मशावरत रहेगी तो हम भी समझते हैं कि वो बेहतर रहेगा और सबके लिए बेहतर रहेगा। और CM सिंध बार बार भी कह चुके हैं, इससे पहले भी बिलावल भुट्टो साहब ने भी मतलब कोशिश की थी अपना कोविड के ज़माने में या उसके बाद दूसरे इशूज़ पर साथ चलने की और कोऑपरेशन करने की। लेकिन बहरहाल पुरानी बातों को अभी नहीं हम करते कि पहले हमारे साथ क्या हुआ या किस तरह के साथ बर्ताव था फेडरल गवर्नमेंट का। अभी इस तरह एक चीज़ है और ये अचानक ही एक नई सूरत हाल आ गई है बारिशों के बाद। ये जो आज डिज़ास्टर वाली सूरत हाल पूरे सूबे में है, ये कराची के अलावा बाकी जगहों पर भी है। सिंध के जो साहिली पट्टी वाले शहर हैं पूरा इवन थर तक जो बड़े बड़े शहर हैं वो उस वक्त पानी में हैं और बेइंतहा बारिश हुई है, बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। तो ये निज़ाम इस तरह है, लेकिन इंशाल्लाह उसमें आपने खुद देखा होगा कि वज़ीर आला हमारे पूरे वज़रा पूरे हमारे MPs MNAs अपने इलाकों में हैं और ये सूरत हाल बेहतर हो जाएगी। और हमारी कोशिश होगी कि ये सबके साथ मिलकर कोऑपरेशन के साथ चल ये आपका इब्तिदाई कमेंट आ गया जी एडमिनिस्ट्रेटर की। जी जी दूसरा आपने एडमिनिस्ट्रेटर की बात की। देखें जी, एडमिनिस्ट्रेटर डेफिनेटली सिंध गवर्नमेंट लगाएगी। सिंध गवर्नमेंट पहले भी मतलब यहाँ के लोकल लोग ही लगते रहे हैं और मतलब यहाँ जो एलिजिबल होते हैं वही लगते हैं और सिंध गवर्नमेंट लगाएगी उनको। और हो सकता है कि इस कमेटी के थ्रू मशावरत भी हो, डिस्कशन भी हुआ हो, लेकिन बहरहाल ये फैसला सिंध गवर्नमेंट ने करना है। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि वो फैसला जो है सिंध के और कराची के मफाद में होगा, कराची के लोगों कराची से होगा और सबकी मुशावरत के बाद होगा अगला एडमिनिस्ट्रेटर कराची। देखिए मुशावरत का ज़रूर होगी मुशावरत, लेकिन फैसला सिंध गवर्नमेंट का होगा और सिंध गवर्नमेंट सबको साथ लेके चल रहे हैं। वहाँ पहले भी कभी आर महसूस नहीं किया, अभी भी हम उसको बुरा नहीं समझते। ठीक है, आपका मैंने ओके इनिशियल कमेंट ले लिया, सिंध गवर्नमेंट का होगा। अच्छा, आप कह रहे हैं सिंध गवर्नमेंट का फैसला होगा, ठीक है। मैं इनिशियल कमेंट ले लिया, सब आगे जाके आपसे मैं पूछूंगा, लेकिन मैं जरा बाकी मेहमानों को भी गुफ्तगू में ले आऊँ कि बहरहाल इम्तियाज शेख साहब आप वेलकम कर रहे हैं NDMA को, ठीक है, अच्छी बात है, बट द फैक्ट कि NDMA को यहाँ आना पड़ा, यहाँ लाना पड़ा, डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है, यानी कि ऑफिशियली एक डिजास्टर सूरत हाल है, हालांकि 8 से आपकी हुकूमत है यहाँ पे, ये इटसेल्फ सिंध गवर्नमेंट के लिए बहुत एक परेशान कुन बात होनी चाहिए ना कि भाई क्यों यहाँ पे अभी तक जो है वो अब डिजास्टर सिचुएशन हो जाती है, वफाकी इदारों को आना पड़ता है, इंटरवीन करना पड़ता है। यहाँ से आगे जाके पूछूंगा मैं से पूछता हूँ, मैं सवाल अभी छोड़े जा रहा हूँ, मैं सवाल छोड़े पर आता हूँ आपसे, मैं बिल्कुल ये सवाल पूछूंगा आपसे। मैं बाकी सियासी लोगों से पूछने से पहले जफर आप बता दीजिए, चूंकि आप रहते हैं शहर में और हम देखते रहते हैं सारा कुछ, क्या सूरत हाल है इस वक्त शहर की और कौन जिम्मेदार है आपके ख्याल में? अच्छा, जफर साहब ही नहीं है, ठीक है, मैं जनाब हलीम आदिल शेख साहब, कैसे बेहतर होगी सूरत हाल कराची की? अब हो जाएगी बेहतर फाइनली? कुछ लोग रखें उम्मीद या बस आदत बना ले कि भाई ऐसे ही चलेगा? देखिए, मैं समझता हूँ कि आपने ठीक कहा कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को कराची में आना पड़ा कि डिजास्टर्स कंडीशन कराची में हो गई और उस जो 3 दिन की पहले दिन वाली बारिश जो थी उसके बाद फिर जो NDMA को प्राइम मिनिस्टर ने एक्शन लिया। वजह क्या थी कि हमारे पास एक ही रास्ता था यहाँ घुसने का, कुछ करने का, बाकी तो 18वीं तरमीम थी, कुछ नहीं कर सकते थे कि NDMA का एक एक्ट था उसके तहत हम कुछ कर सकते थे। आए इन्होंने कहा 3 नाले आप साफ कर लें, 38 में से 3 नाले 5 दिन में NDMA ने साफ कर दिए, लेकिन चौड़े नहीं किए। वहाँ गुज्जर नाला साफ हो गया 5 दिन में, चंद करोड़ से चौड़े, वो तो उसका इंक्रोचमेंट है पूरे 12 साल में, 20 साल में, 35 साल में। उसके अलावा कचरा, जब दोबारा बारिश आई तो सारा कचरा दोबारा वापस चला गया और इसमें चेयरमैन NDMA ने कहा था। उसके बाद ये कोई आज नहीं बारिश है, अचानक नहीं आई, पहले से पता था। इस शहर की जो सूरत हाल बनी, DHA हो, कैंटोनमेंट्स हो या शहर हो, जब आपने एक पानी के रास्ते मोड़ दिए, उसके ऊपर बिल्डिंग्स बन गई, उसके ऊपर चाइना कटिंग हो गई, उसके ऊपर प्लॉटिंग हो गई, उसके पीछे तक शक्ल ही मुड़ गई ना। आपने नदी जा रही है, वो फ्लोज खत्म कर, नेचुरल फ्लोज को खत्म किया गया है, जिसकी वजह से जहाँ मुंह उठाता है पानी अपना रास्ता बनाता है वो DHA में। लाहौर में नहीं है ना, 5 घंटे में पानी खत्म हो गया ना। आपने नहीं है ना, आप लोगों ने दिखाया 5 घंटे में पानी खत्म हो गया। और आप देखिए यहाँ आज सिचुएशन, मैं भी सारे दिन वहाँ रहा हूँ, 3रा दिन आज मेरा फील्ड में हूँ, मतलब PCHS नर्सरी से 5-5 फुट पानी कभी था,
12 साल पहले भी आप सब हम यहाँ थे, बारिशें होती थी, कभी इतना फार्मूला तो आ गया कि जी बारिश ज़्यादा आता है तो पानी आता है। अरे भाई जाता है कैसे, उसके फार्मूला बताते हैं कि वापस कैसे जाता है। अलमिया ये है, प्लानिंग नहीं हुई, काम नहीं हुआ, नालों पे सफाई नहीं हुई, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के बिल बनते रहे डेली बेसिस पे, वो कचरा गली महल्ले में, आपके घर के सामने, मेरे घर के सामने, चौरंगी पे, नालों में कचरा आता रहा, कचरे से नाले भरते गए, जिसकी वजह से बारिश आई तो सब कुछ डूब गया। अब जो कमेटी की बात है, कमेटी मैं इस पॉइंट को रखें, कमेटी में आगे करता हूँ बात, ठीक है। मैं इनिशियल कमेंट, फैसल साहब आई थिंक यू वुड एग्री, मेरा भी यही ख्याल है कि ये जिस तरह अली माजी साहब कह रहे हैं, बात ठीक कह रहे हैं कि असल में जो मसला है इंफ्रास्ट्रक्चर का मसला है ना, चूंकि सालों तक एक मामला खराब रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर ही डेवलप नहीं हुआ है। तो खुद गवर्नर सिंध को अगर आपने सुना हो तो उन्होंने कहा ना कि भाई जो माजी में जो लोग हुकूमत में रहे किसी भी अंदाज से, वो इसकी जिम्मेदार हैं, चूंकि सालों का मसला है तो दिनों में ठीक नहीं होगा। तो सर इसमें पीपल्स पार्टी से हम ज़ाहिर सवाल करते हैं, बहुत तनकीद करते हैं और बनती भी है, ज़्यादा तनकीद दुनिया में बनती है इसलिए कि उनके हाथ में हुकूमत रही है। नहीं, कराची के सबसे बड़े स्टेक होल्डर आप रहे, इत्तेहादी भी रहे पीपल्स पार्टी के, और फिर नालों में तजावुजात अगर बनी तो बाकियों के साथ साथ और किसने बनाई, किसका सिक्का चलता था कराची में, तो फिर इसमें तो सारे जिम्मेदार हैं ना, जिसमें आपकी जमात का भी नाम जिम्मेदारान में आएगा ना इसमें। तो मैं थोड़ा सा जो है ना अपनी सियासी जिंदगी, वैसे शायद बहुत सारे जय्यद सियासतदानों से उम्र में कम होगा मैं, लेकिन मैं अपनी सियासी जिंदगी में उस मोड़ पर आ गया हूँ कि जहाँ मुझे खुलकर बात करने में ना अब किसी किस्म की कोई वो कबाहत नहीं। सही, बड़ी अच्छी बात है जी, बिल्कुल ऐसा है। मेरी जमात के लोगों ने भी यहाँ पर गलत किया, नालों पे नहीं किया। देखें, चाइना कटिंग हुई है, कितने एमकेएम पाकिस्तान में बैठे हैं ये आपको मुझसे बेहतर पता है, कहाँ कहाँ हैं ये भी आपको पता है। नालों पे एमकेएम ने नहीं किया, पहली बात। नालों पे किसने किया, किसने झंडे लगवाए? और आप ये पूछ रहे हैं ना, मैं तो कमिंग बैक टू दैट, ऑफ कोर्स कि जिस सिस्टम के तहत काम होना चाहिए था वो इस शहर में नहीं हो सकता। हाँ। मैं भी कह दे रहा हूँ, आपके नाजरीन को मैं बता देता हूँ, नहीं हो सकता कराची। वजह नहीं हो सकता, वजह उसकी है, एम्प्रेस मार्केट की एक तस्वीर मैंने ट्वीट की थी पिछले बरस, सीवरेज का पानी बह रहा था। एम्प्रेस मार्केट की जो सड़क है और एम्प्रेस मार्केट वो केएमसी के अंडर में आती है, सीवरेज का पानी निकल रहा था रेम्बो सेंटर से। वाटर एंड सीवरेज बोर्ड पीपल्स पार्टी ने 12 साल से अपने वुज़रा के पास रखा हुआ है, क्यों नहीं है मेयर के पास? यानी शहर की आधी से ज्यादा सड़कें पानी और सीवरेज की लाइनें रिसने से टूटी हैं, आज भी टूट रही हैं, लेकिन वो मेयर का काम नहीं है। और डीएमसी सड़क बनाए, उस पे वाटर बोर्ड की लाइन टूट जाए, सीवरेज की लाइन टूट जाए, वो दोबारा सड़क खराब हो जाती है। प्लस और ये कराची वाले बात को समझेंगे, हम तो देखते रहते हैं, एक सड़क अल्लाह अल्लाह करके बनती है, सीवरेज का पानी आता है, एक दूसरा इदारा आके तोड़ के चला जाता है, फिर उस सुधारे को बोलेगा इसको बनाओ तो सही, तो वो कहता है भाई बनाना हमारा काम थोड़ी, वो उससे बात करो, उससे बात करो, तो कहता है भाई थोड़ी हमने थोड़ी दी, इससे थोड़ी, उससे बात करो, और इस तरह लोग जलील होते रहते हैं और सालों से ऐसा ही है। तीसरा मसला क्या था कि वहाँ वो सीवरेज वो कचरा पड़ा हुआ है जिस पे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड बना दिया, बनाया पूरे सूबे के लिए बता के कि चीफ सैनिटेशन इंस्पेक्टर सूबे के वजीर आला होंगे, चार्जशिट्स में कराची के उसको रखा आपने। चौथा मसला क्या है कि रेम्बो सेंटर जो है वो कंटोनमेंट है, अब वो आप वहाँ गटर कैसे साफ करेंगे जाकर? तैयार क्या है? पिछले मेयर के पास कोई 34% कराची की म्युनिसिपल इख्तियारात थे, इस मेयर पास 20% भी नहीं है। अच्छा 20% भी क्या छोड़ा? बिल्डिंग कंट्रोल मेयर के पास नहीं छोड़ा, वाटर एंड सीवरेज बोर्ड मेयर के पास नहीं छोड़ा, एक यूनिफाइड अथॉरिटी नहीं है। और क्यों नहीं खत्म होगा, मैं आपको बता रहा हूँ। अभी ये तजावुजात के लिए जाएंगे ना, मस्जिद, मदरसा, इमाम बारगाह, दरगाह, गोदाम, मकान, फ्लैट लोगों के बने हुए नालों के किनारे जो पानी की असल गुजरगाहें थी। बहुत मादरत के साथ गवर्नर साहब जो हैं एक मखसूस पर्सपेक्टिव में 35 बरस कह गए, नहीं ऐसा नहीं है भाई। आप आरिफ हसन साहब की एक रिपोर्ट आजकल खासी सोशल मीडिया पे चल रही है कि जो मारूफ टाउन प्लानर हैं, यानी 50 बरस पहले जब केडीए की पहली स्कीम्स आई थी उस वक्त भी जो सीवेज के सिस्टम्स थे उसके साथ अलहदा शायद स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन रखा गया, यानी बरसाती पानी का निकास उसके बाद नहीं है। कराची में बरसाती पानी के जो नाले हैं उनमें सीवेज बहाया जाता है। कौन बहाता है? अच्छा चलो ये एमकेएम ने किया था एक जमाने में, हाँ। भाई 12 साल से तो वजीर साहब बैठे हुए ना, 12 साल में नहीं सही कर लिया आपने, क्यों नहीं सही होगा? यहाँ पे तजावुजात हटाई जाती है। ये सवाल ठीक है, सही है, ये मैं पूछ हाँ। एक मेरा नुक्ता बस जी, इसलिए नहीं सही होगा। जुम्मा खान गोट में, नाम आपको बता रहा हूँ, गुलशन इकबाल ब्लॉक 11 में एक मौजूद है, वो पानी की 72 इंच लाइन के ऊपर मौजूद है। वहां जब तजावुजात हटाई एमकेएम की उस वक्त की बल्दियाती हुकूमत ने, बेनजीर साहिबा का स्टेटमेंट आ गया, काजी हुसैन अहमद मरूम आकर खड़े हो गए कि ये कदीम बस्ती है। भाई 1976 में तो वहां पानी की लाइन डाली गई है, ये कदीम बस्ती कहां से हो गई?
لوگوں کے پینے کے پانی پہ ٹوائلٹ بنائے ہوئے لائن پہ، آپ نہیں ختم کر سکتے کیونکہ سیاست ہوگی، مذہبی رنگ آئے گا، نسلی رنگ آئے گا، جہاں ایم کیو ایم کا ووٹر متاثر ہوگا وہاں شاید ایم کیو ایم کہہ رہی ہوگی اور دوسری پارٹیوں کا۔ اور میں آخری بات، نالوں کے گرد سروے کروا لیں، سوراب کوٹ سے لے کر کیماڑی تک، لیفٹ رائٹ نارتھ ایسٹ ویسٹ ساؤتھ سب کروا لیں، آپ کس کس کے جھنڈے لگے ہوئے ہیں۔ میں آپ کو قطعی طور کے اوپر بتا رہا ہوں، آپ کو ایم کیو ایم کا ایک جھنڈا نہیں نظر آئے گا۔ اچھا لیکن ٹھیک ہے، لیکن یہ ٹھیک ہے، لیکن فیض صاحب یہ بڑی معصومانہ بات ہوگی اگر آپ کہیں کہ کراچی میں جب ایم کیو ایم کا ہولڈ تھا اس وقت تجاوزات قائم ہوتی رہی اور ایم کیو ایم تو بیچاری کیا کر سکتی تھی اس میں، مطلب یہ نہیں، یہ حلیم بھائی اگر مجھ سے یہ والی بات کریں گے نا میں بہت آگے جا کر بات کروں گا۔ میں ابھی جس موڈ میں بیٹھا ہوا ہوں، بات یہ کہ ممکن نہیں تھا جھنڈے کسی کے بھی ہوں، میں کہتا ہوں وہ جو لوگ بیٹھے ہیں نا وہ معصوم ہیں، ان کو بٹھایا گیا، اس میں ہم سب بہت سارے ایسے لوگ جو سیاسی طور پہ با اختیار تھے، وہاں کی پولیس، وہاں کی ایڈمنسٹریشن، وہاں کا ریونیو، وہاں کی کے ایم سی، وہاں کے سیاسی با اختیار لوگ جو بھی جہاں تھے ان سب نے مل کے بٹھوایا۔ جو بیٹھنے والے ہیں وہ بیچارے وہ تو پرچیزرز ہیں، کوئی ڈنڈا لے کے کسی کی طاقت نہیں ہے کہ کوئی آئے جھنڈا لگا کے بیٹھ جائے۔ تو الٹیمیٹلی بہت ساری پارٹیز کے لوگ بیٹھے، لیکن میجورٹی وہ جس کے پاس اختیار رہا اس نے یہ سارے قبضے کروائے، نالوں کے قبضے ہو کچھ بھی ہو، اور وہاں یہ نہیں ہے کہ جھنڈا کسی کا بھی ہے، لیکن جس نے بٹھایا، جس کے پاس اختیار تھا اس کے بغیر یہاں ایک اینٹ کوئی نہیں رکھ سکتا۔ جس کا جتنا بس چلا اس نے اپنی گیم چلائی نا، اپنی گیم چلائی، سب نے چلائی۔ میں ذاتی طور پہ فون کرتا رہا ہوں، میں کیا بتاؤں انہیں مختلف جماعت کے سربراہوں کو کہ سر جی وہ میرا دوست ہے، وہ گھر میں آپ کے لڑکے گھس گئے، قبضہ کر لیا، ذرا چھڑوا دیں، چھوٹ جاتا تھا، جب ہم فون کر چھوٹ جاتا تو کرتا تو چھوٹتا تھا نا۔ میں کیا نام بتاؤں آپ کو؟ میں نے تو آپ کی گفتگو شروع کرتے ہوئے یہ والی بات کی نا چائنا کٹنگ کے حوالے سے، تو میں نے بالکل اس کو ایڈمٹ کیا، لیکن اگر آپ مجھ سے نالوں کی بات پوچھ رہے ہیں تو میں نے اس کو کہا ہے ٹھیک، وہ کہہ رہے ہیں نالوں پہ ایم کیو ایم نے قبضے نہیں کرایا، باقی مسئلے مسائل ہوں گے چائنا کٹنگ والے نالوں پہ مان لیتے ہیں، چلو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ امتیاز شیخ صاحب یہ بات جی بتائیے۔ اور دوسری بات امتیاز صاحب میں تو کہہ رہا ہوں ایم کیو ایم، لیکن بہرحال پچھلے 10 سالوں سے آپ کی ایک تو پہلی بات یہ کہ اگر آپ آج کہتے ہیں یار قبضہ ایم کیو ایم نے کرایا تو آپ سے سوال یہ ہوگا کہ قبضہ کرنے والی ایم کیو ایم کو جیل میں ڈالنا چاہیے تھا یا کابینہ میں ڈالنا چاہیے تھا؟ آپ نے کابینہ میں ڈالا۔ دوسرا یہ کہ چلیں جس نے بھی کرایا 10 سال سے تو آپ ہیں نا، اڑائیں بھائی سارے قبضہ کرنے والوں کو یار۔ دیکھیں وسیم بھائی، مسئلہ یہ ہے کہ ایک دفعہ انکروچمنٹ جب ہو جاتی ہے تو مطلب اس کو اٹھانے کے لیے پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس احکامات دیتے رہتے ہیں اور پھر بھی مطلب کئی مہینے سال لگ جاتے ہیں۔ یہاں مطلب پھر پولیٹیکل چیزیں آ جاتی ہیں، پھر ایم کیو ایم ہو یا کوئی اور پارٹی ہو، مطلب جہاں جس کے لوگ ہوتے ہیں پھر اس کو پولیٹیکل کیپٹلائز کرنے کے لیے وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ بالکل سبز باری نے صحیح کہا، یہ مختلف ادوار میں مختلف چیزیں ہوتی رہی ہیں، کچھ بیوروکریسی نے کی ہیں، کچھ پولیٹیکل لوگوں نے کی ہیں، لیکن یہ کہنا میں ان سے اس بات سے اتفاق نہیں کرتا سبز باری بھائی کی بات سے کہ اس وقت جس پارٹی کا ہولڈ تھا ادھر پتہ بھی ان کے بغیر نہیں ہلتا تھا کئی سالوں تک، اور مطلب حکومت میں بھی تھے یا نہ بھی تھے تو مطلب ان کا ہی حکم چلتا تھا یہاں۔ تو بہرحال اب وہ چیز ہو گئی ہے، وہ ایک چیز ایسی ہو گئی ہے جو کہ مطلب اب اس کے جو ریپرکشن ہیں، اس کے ریزلٹس ہیں سامنے آ رہے ہیں، لوگ اس وقت۔ اچھا امتیاز میں یہ بتا دیکھیں جو ہو گیا، ایک تو یہ کہ یہ بات ہو گئی، اب اس میں میں خالی ایک جملہ کہہ دوں جو کہ بڑا افسوسناک ہے کہ اس کا مطلب ہم سب کسی نہ کسی طریقے سے اس بات پر تو اتفاق کر رہے ہیں کہ جن سیاسی جماعتوں کو عوام نے ووٹ دیا تھا اپنے حالات سدھارنے کے لیے، وہ سب بگاڑ کا حصہ رہا ہے، کیونکہ ہو گیا بات طے ہو گئی اس کا مطلب، کیونکہ ہر کسی نے اپنا سر ڈالا۔ اب یہ کہ جو سبزواری صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی بھی بہتر نہیں ہوگا، کیونکہ ابھی بھی کہیں مسجد ہوگی، کہیں کچھ ہوگا، کہیں کچھ ہوگا، کہیں سیاسی جماعت ہوگی، کہیں سندھ اسمبلی ہوگی، کہیں ضیاءالدین ہاسپٹل ہوگا، کہیں کورٹ کی پارکنگ ہوگی، کچھ بھی ہوگا، پھر کیا کریں گے؟ کیسے ٹھیک ہوگا؟ سبزواری صاحب کہہ رہے ہیں لکھ لیں آپ کہ اب بھی صحیح نہیں ہوگا، وہ کہہ رہے ہیں میں ایک موڈ میں بیٹھا ہوں بتا رہا ہوں سچ سچی بات کر رہا ہوں۔ دیکھیں ابھی انہوں نے ایک بات اپنا ویو پوائنٹ دیا ہے، یہ ان کا ویو پوائنٹ ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ مطلب اس کی شروعات تو ہونی چاہیے نا۔ ایم کیو ایم تو ابھی بھی حکومت میں بیٹھی ہے نا، فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہے نا، اور مطلب وہاں ان کے لوگ بیٹھے ہیں، مطلب میں کہتا ہوں اب سب کو مل کے کرنا چاہیے۔ شروعات آپ کریں، بسم اللہ کریں نا، سندھ آپ کا صوبہ ہے، بسم اللہ کریں نا، شروعات کریں گے نا، ہم کرنے والے ہیں، ہم کرنے جا رہے ہیں، ہم اس کو کرنے جا رہے ہیں، اس کو بھی یہ جو ایمرجنسی والا اسپیل ختم ہو جائے، یہ بارشوں والا پانی یہ ڈرین آؤٹ ہو جائے،
मतलब पूरे सूबे में इस वक्त एक आफत वाली सूरत हाल आई हुई है, और मतलब पूरे सूबे में ये सूरत हाल है। पूरी साहिली पट्टी पे जितना पानी है शहरों में, मतलब वो निकलेगा, थोड़ा टाइम लगेगा, पानी निकल जाएगा, लेकिन ये तजावुज़ात जब तक नहीं हटेंगी और जब तक मैं समझता हूँ कि लोकल गवर्नमेंट एक्ट में भी रिफॉर्म्स आने चाहिए और उसको भी बेहतर करना चाहिए, एम्पावर करना चाहिए, और मजीद जो मैं शॉर्ट टर्म कोई चीज पूछना चाह रहा हूँ इम्तियाज भाई, जो लोग डूबे हुए हैं बुरे हाल में, उनके रिलीफ के लिए, रेस्क्यू के लिए अभी इस वक्त क्या कर रहे हैं? इस वक्त रातों की छतों पर बैठे हैं, बाहर निकले हुए हैं, उनके लिए क्या कर रहे हैं? कोई नजर नहीं आ रही सेंट्रल गवर्नमेंट में, फौज नजर आ रही है, सिर्फ पाक फौज नजर आ रही है, कोई सेंट्रल गवर्नमेंट में नजर नहीं है। ये सवाल ले लें और हर आदमी ये पूछना चाहता है कि अभी का बता दें। पहले मैं सवाल आपसे शुरू करता हूँ, ब्रेक लेने मुझे आपसे ही शुरू करता हूँ सवाल का। हलीम भाई को नजर नहीं आ रहा है, लेकिन वजीर आला सिंध मौजूद है, सुबह से कर क्या रहे हैं वो ये बता दीजिए, वो कर क्या रहे हैं? तमाम रिलीफ कैसे दे रहे हैं, लोगों को कहाँ रख रहे हैं? तो मैं भी मौजूद हूँ, लेकिन कर क्या रहे हैं उसका जवाब दे दीजिए। लोगों को इस वक्त लोगों को रेस्क्यू कर रहे हैं, पानी बता दीजिए कहाँ रखा है लोगों को, किस स्कूल में रखा है, किस कैंप में रखा? बुरे हाल में यूसुफ गोट 4 दिन हो चुके हैं। अभी बारिश है, इस वक्त बारिश हो रही है, बारिश उस वक्त हो रही है और लोगों के बंदोबस्त हो रहे हैं। बारिश आज सुबह से ये सूरत हाल है। इम्तियाज भाई कहाँ रखे है जरा बता दीजिए, यूसुफ गोट वालों को कहाँ एडजस्ट कर रहे हैं बताइए। मुख्तलिफ जगहों पे एक जगह बता दीजिए, आपको मालूम हो जाएगा। देखिए मालूम हो जाएगा आपको, रेस्क्यू का जो ऑपरेशन है उसके एक जगह बता दीजिए। चौथा दिन है यूसुफ गोट में, मैं खुद होकर आया हूँ, कोई नहीं है वहाँ, मसला अपने बेचारे बेकार तबाह हाल है वो लोग। देखें तबाह हाल तो है, तबाह हाल सुबह की बारिश के बाद हुआ है। नहीं सर 3 दिन से यूसुफ गोट तीसरा दिन है उसमें। नहीं बिल्कुल नहीं, यूसुफ गोट तीसरा दिन है, सरजानी टाउन यूसुफ गोट सब जान रहे हैं, तीसरा दिन है। कोई भी नहीं था और जहां भी रिलीफ की जरूरत है वो ऑर्डर दे दिया गया है, अहकाम जारी कर दिए गए, पूरी मशीनरी इस वक्त अलर्ट है। और आप देखेंगे कि फौरी तौर पर स्कूलों में और मुख्तलिफ जगहों पर उनके रहने का बंदोबस्त, उनके राशन का बंदोबस्त, सब बंदोबस्त होगा। तजावुज़ात का खात्मा किया जाएगा, स्कूलों में रिलीफ इंशाल्लाह होगा, हो रहा है। मैंने एक सवाल पूछा ना, कहाँ रखा है मुझे बता दीजिए, कोई एक स्कूल बता दे, एक सिंगल स्कूल। ब्रेक में मैसेज पे पूछ लें किसी से ना, सीएम से पूछ रहे हैं ब्रेक के अंदर। देखें ऐसी, चलो वो कह रहे हैं आपके इल्म में नहीं, तो ब्रेक में आप मालूम करके बता दें लोगों को, ताकि लोगों को पता चले कि काम करें। हो सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं आ सकती, वो तो मौजूद है, बता देंगे आपको बहुत सी जगहों पे जहां बता दें। मैं ब्रेक ले रहा हूँ, ब्रेक में बता दें, आप ब्रेक में मालूम करके बताया कि यही वाली बात है। यानी ये बात देखें, फिर उसके बाद जब ये होगा कि लोग कहेंगे आप लोगों ने काम नहीं किया और इदारों ने काम कर दिया, तो एज अ डेमोक्रेट मुझे भी अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन साथ में मैं कहूंगा कि यार आप लोगों ने क्यों मार्जिन दिया किसी और को? भाई आप लोग वैक्यूम फिल देते हैं तो कोई आके फिल करता है ना। फिर तो लोग इतने डेस्परेट हो जाते हैं कि इसी कराची में अमन अमान के हवाले से एक जमाना ऐसा आया, आई हेट टू इवन रिपीट दिस बट दिस इज अ फैक्ट, आई वुड बी लाइंग इफ आई डोंट से दिस, कि एक जमाना ऐसा है कि लोगों ने कहा ओ भाई कुछ लगे आईनी हो गैर आईनी हो, यार बोरी से जान छोड़ो, लाशों से जान छोड़ो, बंदूक से कोई भी आ जाए भाई। चूंकि ये डेमोक्रेटिक नॉर्म्स मेरी और आपकी स्टूडियो में की अयाशी है, नैरेटिव बड़ा अच्छा है, मैं इसमें बिलीव भी करता हूँ। लेकिन जब भूखे को रोटी नहीं मिलेगी, जब अमन अमान के तरसे हुए को गोली मिलेगी, वो फिर बोलेगा यार किसी तरह भी इंसाफ दे दो यार। तो हम क्यों इस तरह के इकदाम नहीं कर लेते कि लोगों का सिविल इदारों पर एतमाद हो, ना कि कहीं और देखे लो। एक ब्रेक के बाद आगे बढ़ाते हैं। जफर अब्बास मौजूद होंगे जेडीसी। खुश आमदेद कहते हैं जी आपको एक बार फिर। जफर अब्बास जेडीसी से हमारे साथ मौजूद हैं। जफर अब्बास और जेडीसी जो है वो बड़ा ज़बरदस्त फलाई काम कर रहे होते हैं। जफर आप बताइए इस वक्त क्या है शहर की सूरत हाल, क्योंकि अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तब ट्विटर पर हमारे मुख्तलिफ मुअज़्ज़िज़ वज़रा कराची की कुछ शाहराओं की तस्वीर भी ट्वीट कर रहे हैं कि भाई देखो ये साफ पड़ा हुआ है, ये साफ पड़ा हुआ है, ये साफ पड़ा हुआ है। तो क्या है शहर की सूरत हाल और क्या मसला है आपके ख्याल में? देखिए शहर की सूरत हाल वही है जो आवाम इस वक्त भुगत रही है। इस वक्त कायदाबाद वाले रास्ते में एक बंद टूट चुका है, लोग पहले मंजिलों पर महसूर हैं, ग्राउंड फ्लोर पे पानी खड़ा हुआ है। सरजानी टाउन पिछले 4 दिन से तबाह बर्बाद हो चुका है, वहाँ लोगों के मुख्तलिफ गोठों में वहाँ पर पानी खड़ा हुआ है। अच्छा बात यह कि कराची का अब तो कोई एरिया नहीं बचा, नर्सरी तक की वीडियो चल रही है, पूरी गाड़ियां डूब गई। असल में जो बर्बाद किया गया है कराची को बड़े मनसूबाबंदी के तहत बर्बाद किया गया है। और ये जो आज बातें हो रही है कि हमारे वजीर निकल गए, हमारे वज़रा निकल गए, सुबह निकले थक के घर आ गए, आज क्यों निकले हो भाई? आज क्यों निकले हो भाई? आप लोगों ने वोट लिए, लोगों से पैसा लिया, गवर्नमेंट को टैक्स दिया, पूरे कराची की आवाम ने, एक होती है तीसरे दर्जे की आवाम, आपने आज कराची को चौथे दर्जे पे खड़ा कर दिया। मैं पूरे दिन सड़कों पे था, कोई शख्स भीख मांगने वाला नहीं है। 400 से ज्यादा देखें पकी भी जा चुकी हैं, इस वक्त भी कराची के मुख्तलिफ कैंटीनों में पक रही है। ये कोई भिखारी नहीं है। और जिन लोगों के घर डूब गए वो इस वक्त बाहर रोडों पे बैठे हुए, अब तक उनको किसी स्कूल में शिफ्ट नहीं किया गया। सुबह 9 बजे अपील की थी, 10 बजे कि भाई इनको किसी सरकारी स्कूलों में शिफ्ट कर दो। मसला ये है कि फेसबुक पे लाइक आ जाए,
तो 4 दोस्तों के साथ घूम लिए, तस्वीरें बन गई वजीरों की, कोई हेलीकॉप्टर में घूम लिया, कोई जहाज में। ये है कि कोई भी वाकया जब हो जाए, वो इम्तियाज शेख साहब हमने गुजारिश की थी कि बेशक ब्रेक में चेक करके बता दें कि किन स्कूलों में जो है वो लोगों को। अरे सुबह से अपीलें कर रहा हूँ वसीम भाई, सुबह से अपीलें कर रहा हूँ कि सिर्फ कुछ नहीं करें। कराची में सेंट्रल के इलाके में गुजर नाले वाला रोड विजिट कर लें जो लियाकताबाद को नाज़िमाबाद से मिलाता है। आप स्कूल बंद भी है आजकल, स्कूल बंद है आजकल, सब बंद है स्कूल, हर स्कूल अवेलेबल है, जहां चाहें शिफ्ट कर दें। मैंने ये तक ऑफर की है कि उनके लेटने के लिए गद्दे, तकिए, कंबल लिहाफ हम दे देंगे, लाइट लगा देंगे, मच्छरों पे ग्लोव दे। आप उनको इंसान तो समझे जिन्होंने आपको वोट दिया था। मसला ये कराची के लोगों को समझा जाता है चौथे दर्जे का। नहीं यानी जफर आप ये कह रहे हैं कि अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तब हम अंदरूने सिंध तो बेचारे क्या हाल में छोड़ दें। शहर कराची की इस वजह की सूरत हाल है कि लोग घर इस काबिल नहीं है कि वहाँ सो सकें आज रात, ऐसा है? वसीम भाई आप कुछ नहीं करें, किसी एक वजीर को बोलें आए बैठे मोटरसाइकिल पे कराची का एक चक्कर लगा ले, किसी एक इलाके का, शाह फैसल, मलीर, लांडी, कोरंगी, औरंगी, कस्बा, सरजानी, नई कराची, नॉर्थ कराची, कहीं भी चले। तो ये कौन सा तरीका हो गया कि किसी भी बारिश में एक फोटो सेशन होता है, हर आधे घंटे बाद भी सुबह से रात तक की तस्वीरें चलाई जाती है और कहते हैं कि हम आपके दर्द में बराबर की शरीक है। दर्द वर्द नहीं भाई, भीख थोड़ी मांग रहे, इनके राइट्स हैं, इनका हक है कि इनको सड़क दी जाए, इनका हक है कि इनको मुसीबतों में बचाया जाए। फैसल भाई क्या यही सूरत हाल है? जो फिर मैं इम्तियाज साहब से पूछूंगा सवाल, क्योंकि तो हुकूमत है कि अभी जब हम बात कर रहे हैं एज वी स्पीक, इस शहर में इलाके हैं ऐसे जहाँ के लोगों के घरों की हालत इस काबिल नहीं है कि आज रात कई इलाके हैं, मलीर नदी भी पूरा टूट चुके हैं, उसके बंद कई जगह से। मलीर के गोटों में बेचारे नदी वो लोग ज़ेर-ए-आब आ चुके हैं, बाकी सरजानी वगैरह इलाके वो ज़ेर-ए-आब है। बहुत काफी सारे इलाके हैं, 4-4 फीट पानी घरों में, PCHS में, मोहम्मद अली सोसाइटी में, बहुत सारे इलाके हैं और कोई पहुंचा नहीं है वहाँ। कोई कहीं से उठा के शिफ्ट करने को तैयार नहीं है, मिलने को तैयार नहीं है। हलीम भाई पहुंचेगा कौन? इदारा ही नहीं है कोई। बरसाती पहन के, लॉन्ग शूज पहन के आप निकल गए, बरसातियां पहन के। भाई लोगों के पास बेचारे घरों के अंदर पानी है, बरसाती आपको क्या सर्दी लग जाती, चले जाते बगैर टीचर। बरसाती लॉन्ग शूट पहन के घूम रहे हैं, तो ठक ठक तस्वीर बनाई, सेल्फी बनाई, वापस आ गए। इससे पेट भरता है, मसला हल होता है। लेकिन अब सबको अपना किरदार अदा करना पड़ेगा, इसलिए कि आपकी यहाँ पे आपकी भी बालना में हुकूमत है और यहाँ पे फोटो सेशन सबने करवाया ना। मोहतरम सदर पाकिस्तान की भी आपको तारीखी तस्वीर याद होंगी, वो चप्पू वप्पू चला के वही बरसाती। फैसल यही सूरत शहर की, वो अपोजिशन थी, वो काम अब करना पड़ेगा, बिल्कुल करना पड़ेगा। चले इम्तियाज से पहले आप बताना चाहते हैं तो बता दें आप। वसीम भाई बात सुने, ये तो देखें मतलब इस वक्त जिस तरह की बातें हो रही हैं, मतलब ये तो कोई पॉइंट स्कोरिंग वाली बात हो रही है ना। मतलब इस तरह की सूरत बहुत ही मतलब सूरत हाल तो बिल्कुल सीरियस है, इसमें तो कोई शक नहीं है। ठीक है, इसमें तो मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं है, लेकिन ये जो बात कर रहे हैं कि कुछ भी नहीं है, कोई नहीं निकला, सब निकले हुए, पूरी इंतजामिया है, पूरे वजीर आला खुद हैं सुबह से निकले हुए, एक एक गांव में मीडिया उनको कवर कर रहा है। इम्तियाज में स्पेसिफिक बात कर रहे हैं, आपका ये लोग ठीक कह रहे हैं कि लोग बेघर हैं, वोटर हैं, या गलत कह रहे हैं, या आप गलत कह रहे हैं, या आप बताएं कि हमने इन स्कूलों में लोगों को शिफ्ट किया है। दो में से कोई एक बात सच होगी ना, एक बात झूठ होगी। वोटर तो आप लोगों के भी हैं अलीम भाई, आप लोगों ने क्या किया? गवर्नर साहब भाई ना, मतलब वजीर आला फिर भी तो गए। आपके पास है, गवर्नमेंट आपके पास है, डीसी आपके पास है, कमिश्नर गवर्नमेंट हमें दे दे, हम कर लेते हैं। कहते हैं हम हमारे पास इख्तियार है, हमारा वोटर है, हम इफेक्टिव हैं, हम मुतासिरीन हैं। इम्तियाज भाई हम डूबे हुए हैं, हमारे लोग बेचारे छोटों में चढ़े हुए हैं। गवर्नमेंट आपकी है ना, करने दीजिए, हम कर लेते हैं। गवर्नर से कहते हैं लगाते गवर्नर आज हम कर लेते हैं, सब संभाल लेंगे, फिक्र करना करें। मुतहरिक है, लोग सब मुतहरिक है, ऐसे नहीं है। बताएं ना, आपसे मैंने सवाल किया किस स्कूल में एक कैंप बनाया, मुझे बता दीजिए। एक स्कूल बता दें, मैं आपको थोड़ी देर में बता भी दूंगा। सर अभी बताइए ना, एक मैसेज करते आ जाता। एक कैंप नहीं बना हुआ भाई, एक कैंप नहीं है। नाम तो मुझे पता नहीं है, लोग जलील हो रहे हैं, हमारे वोटर हैं, इवन इसलिए दिल रो रहा है हमारा। मतलब ये तो बड़ी ज्यादती की बात है कि इस तरह बात करना। बताइए ना क्या किया, बताइए। कुछ नहीं हुआ, गवर्नमेंट आपकी बताइए क्या किया आपने। वज़रा, स्पेशल असिस्टेंट, सबके सब पूरे प्रोग्राम है 12 बजे तक, आप बिल्कुल बताएं कि क्या किया है, किन स्कूलों में शिफ्ट किया है। प्रोग्राम का प्लेटफॉर्म आपके लिए बताएं। फैसल सलवारी साहब से मेरी जवाब ले लो, बहुत खामोश मैं आता हूं, इम्तियाज दोबारा आता हूं किधर। देखिए वसीम जी जी मैं एक लम्हे को फैसल साहब से भी बात कर लो, फिर आता हूं। जी फैसल सलवारी साहब, यही है सूरत हाल कराची की? देखिए मैं खुद निकल के गया हूँ फेडरल बी एरिया से और सुरजानी टाउन, सेक्टर 4B और यूसुफ कोट तक। बहुत सारे इलाकों में यकीनन पानी उतर गया है, लेकिन जो नशेबी इलाके हैं, जो नालों के साथ हैं, या सेक्टर 4B सुरजानी में तो जो हब का स्पिल ओवर है वो आ गया और सीवरेज की लाइन टूट गई है। यानी घुटनों से भी ऊपर से, मैंने आपको एक वीडियो प्रोग्राम शुरू होने से पहले भी भेजी है वहाँ की। जी मैंने देखी। कम से कम 5 फीट की तो सीढ़ियां हैं उस घर की, उससे भी ऊपर जाके सीवरेज का पानी उसके घर के अंदर चला गया जब हब का स्पिल ओवर आया है।
تو اب وہ آپ اس کو کس طریقے سے نکالیں گے؟ اس کے لیے کوئی مشینری مجھے نہیں دکھی انسانی آنکھ سے. کھانا ہم پہنچا رہے ہیں وہاں پر 3 دنوں سے پہنچا رہے ہیں اور مختلف آبادیوں میں پہنچا رہے ہیں, لیکن کھانا اس کا حل نہیں ہے. لوگوں کو آفر کی, میں نے خود کی, کہ آپ نکل کر آئیں, یہاں کی کسی اسکول کو ہم کھلواتے ہیں اور وہاں پہ, لیکن آپ کو پتہ ہے لوگ اپنا جو بھی مال و متاع ہوتا ہے اس کو چھوڑنے کے لیے اتنی آسانی سے تیار نہیں ہوتے. اس تعفن میں بیٹھے ہیں, بجلی کاٹ دی گئی ہے. کشمیری محلے کا یہ حال تھا, لیاقت آباد کا بہت برا حال ہے, اور دیگر جگہوں کا بہت برا حال ہے. فیصل صاحب اب مجھے یہاں ایک لمحے کا بتائیے, یہ سندھ گورنمنٹ پہ تو ہم تنقید کر رہے ہیں, بالکل ٹھیک بنتی ہے, کر رہے ہیں ٹھیک ہے, لیکن اب آپ اس وقت کراچی کی ایک بڑی جماعت رہے ہیں. ابھی ظاہر آپ کے نمبرز پی ٹی آئی سے کم ہے کراچی کے اعتبار سے, لیکن آپ ایک بڑی جماعت رہے ہیں اور ابھی بھی اسٹیک ہولڈر ہیں, آف کورس بہت ریلیونٹ ہیں, اور آپ وفاقی حکومت کے اتحادی ہیں. کراچی کی حالیہ تاریخ میں اف آئی ایم ناٹ رانگ یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ جناب وہ جماعت بھی وہی جماعت کراچی کی سب سے بڑی جماعت ہے جو وفاق کی بھی سب سے بڑی جماعت ہے. تو آپ بتائیے پی ٹی آئی سے کیا مطالبہ ہے؟ پی ٹی آئی کے کردار سے ہم مطمئن ہیں, پی ٹی آئی کیا کر سکتی ہے؟ چونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یار ہم ایک حد سے زیادہ کر ہی نہیں سکتے ہیں, حکومت تو سندھ گورنمنٹ کی ہے, پیپلز پارٹی کی ہے, اور 18ویں ترمیم ہم کیا کریں؟ یو بائی دس آرگیومنٹ؟ نو, آئی ڈونٹ بائی دس آرگیومنٹ. وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ تو چلیے نالوں کی اسپیشل کنڈیشن آ گئی نا بارش کی, لیکن اوور آل جو شہر کے انفراسٹرکچر کے لیے ہیں, ابھی تک اگر وہی اسکیمیں چل رہی ہوں گی جو نواز شریف صاحب نے اور شاہد خاقان عباسی صاحب نے شروع کی تھی گرین لائن کی, اور ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوگی, تو وہ وفاقی حکومت کی اسکیم ہے. 162 ارب روپے کا اگر عمران خان صاحب کہہ کر جائیں گے اور کراچی میں 1 ارب روپیہ آئے گا اسپیشل پروجیکٹ کے تحت, تو اس کے معنی تو یہ ہے کہ وفاقی حکومت جو کر سکتی ہے, یعنی فاٹا کے لیے 200 ارب روپے اناؤنس کیا جائے, کے لیے 162 اور 162 کا 16 بھی نہ آئے, تو یہ پرابلم ہے. کراچی میں لگنے والا ہر روپیہ, آپ کہہ رہے ہیں وفاق نے 162 ارب روپے کا اعلان کیا اور 1 ارب روپیہ ملا. فیصل بھائی میں 162 ارب کا اعلان اور 1 ارب روپیہ ملا, آپ یہ کہہ رہے ہیں. یہ اس 1 ارب کی بات کر رہے ہیں جو کے ایم سی کو ملا, جو شاید کے ایم سی کو ملا, اس 1 ارب کی شاید یہ بات کر رہے ہوں, لیکن میں کہنا چاہتا ہوں 162 ارب کے اندر سے. اور فیصل بھائی جو آپ نے بات کی نواز شریف کی بات, براہ کرم ایک مجھے دیجیے گا, یہ جو 4 پل جو بنے تھے یہ سارا عمران اسماعیل کے آنے افتتاح بھی انہوں نے کیا, پیسے بھی انہوں نے لگے اور اس کی فیتا بھی انہوں نے کاٹا. اس کے علاوہ گرین لائن میں 21 ارب روپے ہمارے آنے کے بعد لگے ہیں. ایم ایل وین کے اندر اسی 162 میں سے 70 ارب روپے اس کے اندر رکھے ہوئے ہیں. 70 ارب روپے لگ گئے ہیں کراچی میں ایم ایل وین کے لیے رکھے گئے اس کے اندر. ارے ہاں رکھے گئے نا اس کے اندر. میرا ایم ایل وین ہو گیا اب سارا. میرا مطلب ہے 162 تو پیپلز پارٹی نے ایک بنایا ہوا تھا, اس کے علاوہ آج اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے نو لمٹ فنڈز کا ایشو ہے کہ جی آپ کام کریں, کتنا پیسہ چاہیے اس کے اندر. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ایس آئی ڈی سی ایل کے علیم صاحب پیپلز پارٹی چھوڑیں, آپ کے اتحادی اگر ایم کیو ایم آپ پر مطمئن نہیں تو there is something wrong نا. دیکھیں ایشو ہے ایم کیو ایم کا ایک ایشو ہے, ہم اتحادی ہیں اور ہمارے بڑے اچھے اتحادی ہیں, لیکن الٹیمیٹلی ہر الیکشن میں ہمارا مقابلہ ان سے ہونا ہے. تو سیاست ہو رہی ہے. الٹیمیٹلی دیکھیں ہم کیسے الٹیمیٹلی کل بلدیاتی الیکشن ہمارا ان کے آمنے سامنے, اگلا الیکشن ہم ان کے آمنے سامنے, پچھلے الیکشن ہم ان کے آمنے سامنے. ہم اتحادی ہیں, ہم دوست ہیں, بھائی ہیں, فیصل بھائی بھی بھائیوں کی طرح ہیں, لیکن لازمی بات ہے سیاست انہوں نے اپنا راستہ لینا ہے. انہوں نے تو کہنا ہے کہ ہم نہیں تھے بس اور ہم ہی ہیں, پی ٹی آئی نے کچھ نہیں. آج بتا دیں فیصل بھائی, آج ہمارے تمام ایم پی اے ایم این اے اپنی کیپیسٹی سے گراؤنڈ کے اندر رہے, مجھ سمیت, جو ہم کر سکتے اور این ڈی اے میں موجود ہے فوج کی شکل میں. دیکھیں موجود ہے, فیصل صاحب اس پہ بتا دیں 25 لوگ ہوتے ہیں اس کے. تو فیکٹ بتائیں, تجزیہ یعنی فیکٹ بتائیں جس پر آپ اگر آپ کے پاس کچھ ہے تو بتائیں. فیکٹ مناسب نہیں ہے جو حلیم بھائی بات کر رہے ہیں. وہ تینوں کے تینوں فلائی اوور جو گورنر صاحب نے جس میں ساری چیزیں کی, اس کے پیسے ان سے پہلے والی گورنمنٹ کے رکھے گئے تھے. نہیں فیصل بھائی, پیسے شروع ہی ہم نے کیے ہیں. غلط ہے نہیں, یہ غلط بات کر رہے ہیں آپ. آئیے گورنر بات کر لیں, میں ڈس ایگری کر لیجیے گا. پہلی بات تو دیکھیں. دوسری بات کیا ہے, کراچی سے 14 ایم این اے ملے ہیں پی ٹی آئی کو. یہ پی ٹی آئی کو خود بھی ریئلائز کرنا چاہیے کہ وہاں کس قدر آپ کو اٹینشن دینے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہاں ایک پروونشل گورنمنٹ ہے کہ جس نے 12 سالوں سے بائی ڈیزائن اس شہر کو ڈپرائیو کیا ہے. بائی ڈیزائن یہاں کے ریسورسز کو, جی بائی ڈیزائن, مجھے آپ نو کامز, مجھے کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اس لیے یہاں وفاقی, اور یہ میرا پی ٹی آئی سے شکوہ نہیں ہے, یہ میرا ریاست پاکستان سے شکوہ ہے. آپ کراچی کو پورا گنتے نہیں
اور کہا یہ جاتا ہے کہ 1250 ملین گیلن روزانہ یہاں کا پانی ملنا چاہیے، اس میں صرف 400 ملتا ہے. بھائی 1250 ابھی آپ 1.5 کروڑ کی آبادی پہ گنتے ہیں. چیف جسٹس میرے کہتے ہیں 3.5 کروڑ کی آبادی ہے. چیف جسٹس کے حضور 3 برس سے میں پٹیشنر ہوں، آئی ایم ون آف دی پٹیشنر، کہ مردم شماری تو صحیح کروا دیں میری. یہاں کے بلدیاتی نظام کے لیے چیف جسٹس کہتے ہیں صحیح نہیں ہے. بھائی آپ کے حضور پٹیشن موجود ہے. ریاست کے جو مختلف ادارے ہیں ان کی ترجیح کی ضرورت، ان کی ترجیح ہونی چاہیے کراچی کا مسئلہ حل. ٹھیک ہے، میں اس کو کنکلوڈ کرتا ہوں بریک کے بعد. آپ بریک میں بتائیے گا فیصل کہ این ڈی ایم اے کا بھیجنے کا فیصلہ اچھا تھا وفاق کی طرف سے، اور ظفر بھی کچھ کہنا چاہ رہا ہے. میں کنکلوڈنگ ریمارکس لیتا ہوں سب سے بریک کے بعد. خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو ایک بار پھر. کنکلوڈنگ ریمارکس ظفر صاحب سٹارٹنگ فرام یو. یہ ایک طرف آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز ہے کہ جناب ملیر ندی میں پانی کا دباؤ تیز ہو گیا ہے، قائد آباد کے متاثرہ افراد کو محفوظ مقامات میں منتقل کیا جا رہا ہے، یہاں ہی ہو گیا، یہاں ہی ہو گیا. ہمارے کچھ منسٹر بھائی ہمارے ان کے ٹویٹس ہیں کہ جھارے فیصل کلیئر، اسٹیڈیم روڈ کلیئر. تو یہ کیا دو الگ الگ شہروں کی بات ہو رہی ہے؟ ہم پاگل ہو گئے ہیں، کیا ہو رہا ہے یہ؟ کراچی والوں کی بدقسمتی ہے کہ 70% سلم ایریاز ہیں، اور افسوس کہ گنتی کے شاید 1 یا 2 وزراء ان ایریاز میں رہتے ہیں، باقی سب کروڑوں اربوں روپے کے گھروں میں رہتے ہیں. ان کا کیا انٹرسٹ؟ شارع فیصل تو نظر آئے گا ان کو. شارع فیصل دیکھ لیں گے، ڈیفنس کے روڈ دیکھ لیں گے، 400-600 گز کے گھروں میں رہتے ہیں. ان کو کیا معلوم 80 گز کا گھر کیا ہوتا ہے؟ شاہ فیصل کی گلیاں کیا ہیں، اورنگی ٹاؤن کی گلیاں کیا ہے؟ ہاں الیکشن میں نعرہ لگتا ہے کہ وزیر اعظم کراچی سے، گورنر کراچی سے، میئر کراچی سے، سارے وزراء کراچی سے، لیکن کراچی کو سوچنے کو کوئی تیار نہیں. آج کراچی کو گندگی کا سمندر بنا دیا ہے. ہر نالے کا تمام فضلہ پانی کے ساتھ لوگوں کے گھروں میں جا رہا ہے. لوگوں کی الیکٹرانک ایکسیسریز جل گئی، کوئی ایک شخص ان کے گھر پوچھنے نہیں گیا. سب فوٹو سیشن کرا رہے ہیں روڈوں میں، اپنے فیس بک آئیڈیاں چلا رہے ہیں، اپنے ٹویٹر پہ ٹویٹ ڈال رہے ہیں اور بڑے خوش ہو رہے ہیں اتنے 1000 ری ٹویٹ ہو گئے. بھائی فیصل صاحب نہیں، میرے خیال میں یہ تو بڑا اسمارٹ طریقہ ہے. سندھ گورنمنٹ اگر یہ کلیم کر رہی ہے کہ سڑکوں پہ سے پانی اتر گیا، یقیناً میجر سڑکوں پہ سے پانی اتر گیا، لیکن وہ پانی نالوں میں نہیں گیا، وہ لوگوں کے گھروں میں چلا گیا، وہ آبادیوں میں چلا گیا. جہاں پہ اس ریلیف ورک کی ضرورت ہے، جو گورنمنٹ کے پاس ڈپٹی کمشنر کو انہوں نے فنڈز دیے ہوئے ہیں، ان کا ریلیف کا محکمہ ہے، ان کے پاس تعلیم کا محکمہ ہے، اسکولز کھولیں، یہ سارے کے سارے کام کریں. یہ کرنے کے کام ہیں. مین روڈ کے اوپر انسان نہیں رہتے ہیں، مین روڈ تو خالی ہو جاتی ہے جب لوگ اپنے گھر پہ چلے جاتے ہیں. ان کے گھروں میں کیا ہو رہا ہے وہاں پہ کوئی جا کے دیکھے. آپ مجھے یہ بتا دیجئے کہ سیوریج کی لائن ٹوٹے گی تو اس کو بنانے کا محکمہ ہے نا، اس کو بنانے کے محکمے کے وزیر کیوں منہ میں گھنگھنیاں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ پانی کی لائن ٹوٹ گئی اور تو اور خدا کی پناہ، ایک تو بارش کا پانی، اوپر سے 4 کے چورنگی کے اوپر پانی کی لائن ٹوٹ گئی. میرے ساتھ آج یہ ہوا کہ میں ایک نسبتاً اونچی گاڑی ہے میری، لیکن ایک لمحہ ایسا آیا پانی میں کہ مجھے اپنے ڈرائیور کو چیخ کے کہنا پڑا کہ روک دو، چونکہ آس پاس کے لوگ چیخ کے کہنے لگے کہ بھائی آپ کی گاڑی ڈوب جائے گی. اس میں اونچی گاڑی الگ ہے، یہ تو اپنی یہ آپ بیتی ہے. بھائی اس شہر کا کچھ ہو سکتا ہے؟ کبھی اس شہر کی پہچان بھٹا، کبھی بوری، کبھی لاشیں، کبھی سائن بورڈ، کبھی ہیٹ ویو، کبھی یار کوئی گناہ کیا ہے، کوئی غلطی ہو گئی ہے، کیا کیا ہے؟ مطلب کیا غلطی کی ہے بھائی؟ غلطی ہے کہ 12 سال سے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے، اور دوسرا جس کو آپ سمارٹ موو کہہ رہے ہیں بڑی گندی موو ہے. ابھی جب میں آ رہا تھا یہ آپ کے شو میں، اس وقت مجھے پتا تھا کہ آرمی کی بوٹس لے کر ملی ندی کے قرب و جوار میں کوئی گوٹ، سالار گوٹ ان میں پہنچی ہوئی ہے. اگر یہ منسٹرز وہاں جاتے تو یہ ٹویٹ کبھی نہ کرتے. الٹیمیٹلی شاہراہوں نے کلیئر ہونا ہوتا ہے اور اس نے آبادیوں میں جانا ہوتا ہے. چلے میرے ساتھ میرے حلقے میں آپ کو بتاتا ہوں، احسن آباد میں 4 فٹ پانی ہے، امام بارگاہ میں، اس میں محرم ہے، امام بارگاہ میں پانی، مدارس میں پانی، مساجد میں پانی، گھروں میں پانی، گوٹھوں میں پانی. لیکن آئی ایس پی آر اس لیے بتا رہی ہے کہ اس کے جوان وہاں موجود ہے. سعید غنی صاحب اور منسٹر اس لیے نہیں بتا رہے کہ ان کا کیا لینا دینا. وہ گھوم پھر کے وہ ابھی 9 بجے کے بعد الگ دنیا، الگ میٹنگیں شیٹنگیں، بس ٹھیک ہو گیا. ادھر سے بیٹھ کے ٹویٹ کرو، ٹویٹ کے اوپر گورنمنٹ چلائی جاتی ہے. جیسے آج سے 5 روز پہلے مرزا باب صاحب ایک لاہور کے ایک ڈان اخبار کی تصویر لے آئے، لاہور میں گدھا ڈوب گیا، گدھا ڈوب گیا، گدھا ڈوب گیا. کراچی میں شہری ڈوب گئے. امتیاز شیخ صاحب میں کلیئر کر دوں کہ ان کا بھی پیپلز پارٹی کا موقف لیتے، لیکن وہ چلے گئے. ان سے میں نے کہا تھا ایک اسکول بتا دیں، ایک اسکول نہیں بتا سکے. میں نے کہا تھا ایک اسکول بتائیے جہاں کسی کو رکھا ہو. ایک اسکول سینٹ گورنمنٹ نہیں بتا سکی. کراچی دشمنی سے زیادہ نہیں ہو سکتی ہے، میں سمجھتا ہوں. اللہ تعالی حال پہ رحم فرمائے. اللہ حافظ.